अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। लास्ट वीडियो में मैंने अपने कज़न का ज़िक्र किया था कि जिसकी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन थी और बहुत बीमार था, तो उसकी डेथ हो गई। जब मैंने रिकॉर्डिंग डाली थी उसके 2 दिन बाद ही उसकी डेथ हो गई, 15 शबान को। बहुत ही प्यारा उसको महीना आया और बहुत ही प्यारा दिन उसके लिए अल्लाह ताला ने मुंतखब किया। हम सब, ये हमारे लिए बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ थी, क्योंकि अभी 2-3 महीने पहले उसके डायलिसिस शुरू हुए थे और मुझे ये ऐसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि एकदम से उसकी डेथ हो गई। पूरा वीक मेरा इसी तरह शॉक्ड में गुज़रा। बहुत दुख हुआ उसका, क्योंकि हम लोगों का, कज़नों का आपस में बहुत प्यार था। हम लोगों ने बचपन इकट्ठे गुजारा है और कज़नों के साथ भी बहन भाइयों की तरह अपना बहुत ही प्यारा सा रिश्ता होता है। और परदेस में जब कोई ऐसी न्यूज़ मिलती है तो इंसान कितने दिन बहुत ही गमज़दा और उदास रहता है, क्योंकि अकेले होते हैं हम लोग यहाँ पे। तो कहीं कोई रिश्तेदार भी नहीं होते कि किसी की तरफ जा के हम लोग अफ़सोस करें या कोई हमारे साथ अफ़सोस करे। बस पाकिस्तान में टेलीफोन के साथ ही हम लोग अटैच रहते हैं। और एनीवे, हुक्म रब्बी, हमारा यकीन है, ईमान है कि कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फ़रमाए। आप भी सब उसके लिए दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उसकी अगली मंज़िलें आसान करे। रात उसको बहुत अच्छी आई थी, शबान की रात थी, लेकिन शाम 4 बजे उसकी तदफ़ीन हो गई थी उसी दिन। ये नेक्स्ट डे था, मेरे घर आ रहे थे मेहमान वीकेंड पे और मैं उसकी तैयारी में लग गई, घर के कामों की तैयारी में। तो मुझे सबसे पहले अपने घर की क्लीनिंग करनी होती है, उसके बाद मुझे दूसरे टाउन में जाना था। पाए मैंने रात को बनाए थे, पाए के लिए मुझे टर्किश ब्रेड चाहिए थे, बहुत अच्छी मिल जाती है वहाँ से। तो मेरे हस्बैंड बीमार थे इसलिए वो जा नहीं सके, तो मुझे खुद ही ये काम भी करना पड़ा बाकी सारे कामों के साथ। और फिर मैं दूसरे टाउन में जाके, मैं तकरीबन ट्रेन पे 5 मिनट का रास्ता है ट्रेन के साथ, तो मेरे घर के बिल्कुल पास ही ट्रेन जाती है, इसलिए मैंने आने जाने में जल्दी से मैंने ये ब्रेड लेके आई। बहुत अच्छी ब्रेड यहाँ से मिलती हैं, टर्किश ब्रेड, इसे लाविश कहते हैं। और फिर घर आकर मैं अपने खाने में लग गई। पाए मैंने रात को बना लिए थे, ब्रेड भी ले आई थी, हाँ, होम की क्लीनिंग भी मैंने कर ली थी और साथ साथ मैं अब बाकी की तैयारी करने लगी। आज मैं आपके साथ रमज़ान के फ़ज़ाइल और उसके मकासद के ऊपर कुछ बातें करूँगी। अल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूँगा। रमज़ान का महीना बहुत ही फजीलत वाला महीना है। आज मैं आपके साथ रमज़ान की फ़जीलत और उसके मकासद के बारे में कुछ बातें करूँगी। रमज़ान का महीना बहुत ही फजीलत वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूँगा। और रमज़ान के महीने में कुरान का नुज़ूल होता है, जो हमारा ज़ाब्ता हयात है। उसके अलावा लैलतुल क़द्र की रात है, शब क़द्र की रात, बहुत इज़्ज़त वाली रात। इस रात तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। जो इस रात को पा लेता है, अल्लाह ताला बख्शिश, अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कि मुझसे मांगो जो मांगना है। वैसे तो अल्लाह ताला हर रात ही आसमान पे आते हैं और अपने बंदों से फरमाते हैं कि कौन बंदा है जो मेरी इबादत कर रहा है और मुझसे मांग रहा है। तो एनीवे, इस महीने की बहुत फजीलत है। जब इंसान सारा दिन भूखा प्यासा रहता है अल्लाह की रज़ा के लिए, तो अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमा देते हैं। इसलिए इस महीने की बहुत फजीलत है। इस महीने में अगर हम एक नेकी करेंगे तो उसका हमें 1000 नेकियों के बराबर सवाब मिलेगा। अगर हम 1 रुपये का सदका या खैरात करते हैं तो उसका सवाब भी हमें 1000 के बराबर मिलेगा। बहुत फजीलत है इसकी। अब हम इसके कुछ मकासद की तरफ आते हैं कि इसका मकसद क्या है, रोज़ा रखने का मकसद क्या है। रोज़ा रखने का मकसद ये नहीं है कि हम सुबह से शाम तक भूखा प्यासा गुजारें, उसके अलावा कुछ नहीं, या सो के टाइम गुजारें, नहीं। रोज़ा हमें तकवा सिखाता है, बर्दाश्त सिखाता है, परहेज़गारी सिखाता है। ये एक महीना हमारे लिए ट्रेनिंग का महीना होता है कि हम, जो हमारे अंदर कोई बुरी आदत है, कोई भी, अगर हम उसे तर्क कर दें इस महीने में, तो हम पूरा साल उस आदत से बच सकते हैं। अगर हम किसी को माफ़ कर दें
تو اپنے اندر صرف ایک دوسروں کو معاف کر لیں کہ ہم یہ والا جھوٹ بولنا ہے وہ پورا سال آنے تک کرتے رہیں گے اور آپ اس طرح سے عادی ہو جائیں گے۔ کچھ لوگ روزہ رکھ کر ایسے کرتے ہیں جیسے احسان کر رہے ہیں، کام سے گھر آتے ہیں تو بہت ہی غصہ کرتے ہیں، حالانکہ غصہ کرنا بھی منع ہے، اپنے غصے کو پی جائیں۔ روزہ بہت ٹھنڈا سا ہے، روزے میں برداشت کرنا سیکھیں، غصہ نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، اور کوشش کریں صبح سے شام تک، سحر سے افطار تک آپ کا کوئی عمل ایسا نہ ہو جو اللہ تعالیٰ کو ناگوار گزرے۔ اس طرح پورا مہینہ آپ کی ٹریننگ ہوگی تو آپ آنے والے سال تک اس عادت پر قائم رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے ایسی نیکیاں کمانے کی اور ایسی عادات اپنانے کی۔ کھانا میرا ریڈی ہو چکا تھا اور سویٹ ڈش کے طور پر میں نے جھٹ پٹ سا یہ حلوہ تیار کر لیے۔ یہ خشک حلوہ تھا سوجی اور بیسن کا۔ ونٹر کے حوالے سے آج کل سب لوگ تھوڑے بیمار بھی ہیں، نزلہ زکام، اس کے لیے یہ بیسن اور سوجی کا حلوہ سب سے بیسٹ ہے، بہت ہی اچھا ہے۔ اس کے لیے میں نے ½ کپ سوجی لی تھی، ½ کپ بیسن لیا تھا، 1 کپ شوگر کا تھا، اور اس کے علاوہ یہ میوہ جات تھے جو ڈرائی فروٹ جسے کہتے ہیں، کوکونٹ پاؤڈر تھا، کشمش تھی اور بادام تھے کٹے ہوئے، اور یہ جھٹ پٹ تیار ہو گیا تھا حلوہ۔ اس کی بس بھنائی کی جاتی ہے اچھی سے۔ میں نے مکھن ڈال کے اس میں بٹر تقریباً 200 گرام بٹر ڈالا تھا، اور اس کو خشک رکھا جاتا ہے، اس میں پانی نہیں جاتا۔ اس کو بھنائی کر کے اس کے اندر چینی ڈال کے مکس کر کے میوہ وغیرہ تو یہ تیار ہو جاتا ہے، اور بہت ہی مزے کا بنتا ہے، اور آپ کی صحت کے لیے بھی یہ سردیوں میں بہت مفید ہے۔ آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور ان دنوں میں بنا کے رکھ لیجیے گا، روزے میں بھی آپ کھا سکتے ہیں، اور خاص کر نزلے زکام کے لیے تو بہت ہی اچھا ہے یہ۔ مہمان میرے آ چکے تھے، کھانا میرا ریڈی ہو گیا تھا، اور میں نے شلجم گوشت بنائے تھے، ساتھ میں پائے بنائے تھے، رات کو تیار کیے تھے، اور میٹھے میں نے یہ حلوہ بنا لیا تھا۔ میں بات کر رہی تھی رمضان کی۔ رمضان وہ مہینہ ہے جو پوری دنیا کے مسلمانوں کے گھروں میں ایک مہمان کی طرح آتا ہے۔ پورے مہینے میں یہ مہمان رہ کے جاتا ہے۔ جب یہ آتا ہے تو اس کے آنے کے لیے ہر گھر چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو، ہر اس کا ویلکم کہتے ہیں۔ اس مہمان کے لیے تیاریاں کی جاتی ہیں، گھر میں بہت سی اپنے گھروں کو سجایا جاتا ہے، پاک صاف کیا جاتا ہے، اچھے اچھے کھانے بنا کے فریز کر دیے جاتے ہیں۔ یعنی کہ یہ ایسا مہمان ہے کہ اس کے جانے پر بہت دل اداس ہوتا ہے، اور آنے پر بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ تو آئیے ہم بھی سب اس مہمان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان تک پہنچنے کی، اب تو 1 ویک ہی رہ گیا، نیکسٹ ویک انشاءاللہ آپ کے ساتھ افطاری اور سحری کے ساتھ آئیں گے، اور اپنے دن کو آپ لوگ بس مینیج کر لیں کہ کتنا ٹائم ہم نے عبادت کو دینا ہے، کتنا ٹائم اپنے گھر کے کاموں کو دینا ہے۔ یہ نہیں کہ آدھا دن ہم سے سو کے گزار دیں۔ آپ صبح ضرور سوئیں، سحری کھانے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد آپ 9-10 بجے تک سو جائیں، زیادہ بھی لمبا سونا ہے تو اس کے بعد اٹھ کے اپنے روٹین کے کام کریں۔ ہمارے پاس بہت ٹائم ہوتا ہے ناشتے کے بعد، کیونکہ ہمیں ناشتہ نہیں بنانا ہوتا، ہمارے پاس کافی ٹائم ہوتا ہے، وہ ٹائم ہم عبادت میں بھی گزار سکتے ہیں اور باقی کے روٹین کے کاموں میں بھی گزار سکتے ہیں، اس کا بھی بہت ثواب ہے۔ اور یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ کھانے وانے کے بعد میں نے چائے سرو کی، ساتھ میں حلوہ دیا۔ میرا آج کا ولاگ اگر آپ کو اچھا لگے تو پلیز کومنٹ میں ضرور بتائیے گا، لائک اینڈ سبسکرائب کیجیے گا، اور سب کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ کے ساتھ رمضان کے پہلے عشرے میں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔